अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं तामिल इरशाद का लाइव मल्टी मीडिया प्लेटफॉर्म आदिल शबीर के साथ। इस वक्त हम मौजूद हैं उड़ी में और आपको बता दूं कि पिछले कुछ समय से लगातार ऐसे एहतजाजी मुजाहरे जो है उड़ी की सरजमीन पर देखे गए हैं, जहां पर जो लोग हैं आवाज उठाते हुए नजर आ रहे हैं महकमा बिजली के खिलाफ, यानी कि महकमा पीडीडी के खिलाफ। एक तरफ जहां उड़ी को अपने पावर प्रोजेक्ट होने के बावजूद दूसरी तरफ उड़ी के लोग जो है महकमा बिजली के खिलाफ आवाज उठाते हुए नजर आ रहे हैं। कई बार पहले भी ऐसे एहतजाजी मुजाहरे हुए जहां पर लोगों ने यह बताया कि बढ़ती बिजली बिल उड़ी की आवाम को परेशान करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन बिलाखिर आज जो है सब डिवीजन उड़ी के चाहे फिर तहसील उड़ी की बात की जाए, बोनियार की बात की जाए, यहाँ पर आज जो है उड़ी में लोग जमा हुए हैं और आज इनकी यही मांग है जो कि आए दिन बिजली बिल में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है, कैसे जल्द अज जल्द उसको कम किया जाए। और जो यहाँ के लोग हैं सब डिवीजन उड़ी के लोग हैं, आपको बता दूं कि ज्यादातर जो लोग हैं बीपीएल कैटेगरी में आते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो यहाँ के लोग हैं उनको बिजली 2,000-1,500 और कुछ का ये मानना है कि तकरीबन 2500 भी बिजली फ्री आ रही है। आखिर अगर उड़ी के अवाम के अपने पावर प्रोजेक्ट हैं, लेकिन दूसरे ही जानिब वो पावर जो है बैरूनी रियासतों में जाता है, यानी कि जम्मू कश्मीर से बाहर जाता है, लेकिन दूसरी तरफ उड़ी की अवाम जो है उसी बिजली के लिए तरस रही है। न सिर्फ बिजली के लिए तरस रही है बल्कि उड़ी की अवाम उन बिजली फीस को ही बढ़ते बढ़ते तंग आ चुकी है, परेशान हो चुकी है, जो आए रोज बिजली फी में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे कुछ अवाम है हमारे साथ, बात करेंगे, हम इनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। आपसे हम जानना चाहेंगे जो आज आपने यहाँ पे एहतजाज किया, इससे पहले भी कई बार एहतजाज जो है यहाँ पे होते हुए नजर आए महकमा बिजली के खिलाफ, लेकिन कभी भी ऐसा कोई हल नहीं निकला। देखिए, हम काफी देर से ये कहते आए हैं। पहले तो हम ये कहते थे कि बिजली होती ही नहीं है। अब बिजली ना होने के साथ साथ सबसे महंगी बिजली जो है हमारे उड़ी बुनियार में हो गई है। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ 850 मेगावाट बिजली पैदा होती है, लेकिन सबसे महंगी और सबसे कमी हम ही महसूस करते हैं। हम वार्न कर रहे थे गवर्नमेंट को, एडमिनिस्ट्रेशन को काफी देर से कि इसका कोई सोल्यूशन निकाले। ये जो आपने गरीब और अमीर को एक ही पैमाने में फ्लैट रेट कर दी हुई है, 600% पावर हाइक एक साल में आज तक आपने किसी जगह नहीं सुना होगा। हम सब आपसे जानना चाहेंगे, जब यहाँ पे पहली बिल आती थी, यानी कि जो बीपीएल कैटेगरी थी उनकी जो बिल थी 60 रुपए आती थी या फिर 100 रुपए आती थी, आज वही बीपीएल कैटेगरी के 1040 भर रहे, 1070 भर रहे। 1070 नहीं, हमारे एक गांव रामपुर जो है वहाँ 2080 रुपए की बिल पूरे गांव को भेज दी गई है। मैं एडमिनिस्ट्रेशन से ये पूछना चाहता हूँ कि हमारे लंबरदार साहब हैं जिनकी सैलरी 1000 रुपए जो गवर्नमेंट देती है, बताइए वो 2080 रुपए कहाँ से भरेंगे। एक तरफ यहाँ पर उड़ी के अपने पावर प्रोजेक्ट हैं, दूसरी तरफ जो पावर है वही बाहर जाता है। हमने देखा कि पहले भी कई बार ऐसे यहाँ पर एहतजाज हुए जहाँ पे लोगों का ये कहना था कि हमें बिजली नहीं मिली, लेकिन अब जो एहतजाज हुए लोगों का ये कहना है कि बिजली फी बढ़ती जा रही है। वही तो हमारा कहना है। हमने तो ये कहा था एडमिनिस्ट्रेशन से कि लोगों को आप मजबूर मत करिए, इस हद तक मजबूर मत करिए कि वो रोड पे आए, और आज वो वक्त आ गया है लोग अब सड़कों पे निकल आए। खान साहब, आखिर क्या चाहोगे आप लास्ट पे? बिलाखिर आपसे जानना चाहेंगे अब आपकी मांग क्या है? जैसे कि यहाँ पे लोग जमा हुए हैं, ये सिर्फ ना उड़ी तहसील के यहाँ पे लोग इस वक्त जमा हुए हैं, उसके साथ साथ बोनियार तहसील के लोग भी जो है इस वक्त यहाँ पे मौजूद है। ये सारी उड़ी बुनियार के लोग हैं, वो जमा हुए हैं। हम ये चाहते हैं कि इसको रिवर्स किया जाए और उतनी ही जो बीपीएल लोग हैं उनको उसी जगह जहाँ पे जो दे रहे थे उतनी ही फीस उनकी होनी चाहिए जो जस्टिफाइड हो। हमारी यही डिमांड है। और हमारी जो बिजली है जो 6 घंटे आती है, और एक चीज, हमारे यहाँ जो कर्टेलमेंट शेड्यूल है वो सबसे पहले शुरू होता है और सबसे जून में भी कर्टेलमेंट शेड्यूल है। आपने सुना होगा किसी जगह की जून में भी कर्टेलमेंट, हमारे यहाँ अभी भी कर्टेलमेंट शेड्यूल जो है वो लागू है। अब मैं फिर से बता दूं कि जो यहाँ पर हालात हैं ये सिर्फ आज पहली बार नहीं हुआ है। उड़ी के जो लोग हैं अमन परस्ती के लिए जाने जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको बता दूं कि उड़ी के लोग सड़कों पर उतरते हैं। हमेशा इनका यही देखा गया कि जब भी ये एहतजाज मुजाहरा करते हुए नजर आए हैं और हमेशा यही इनकी मांग होती है, महकमा बिजली के खिलाफ ये एहतजाजी मुजाहरा करते हैं। और जो आज यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा है इसका मुद्दा मकसद यही है कि महकमा बिजली के खिलाफ, क्योंकि कई बार पहले जो है आवाज उठाई गई थी महकमा बिजली के खिलाफ, लेकिन उनके जो हल है वो सोल्यूशन जो है निकलते हुए नजर नहीं आ रहे। आपसे भी जानना चाहेंगे, आप बताइए आप कहाँ से हैं और जो आज यहाँ पर आप आए हैं आपकी बिजली फी कितनी है? हम जो है हम बोनियार से हैं, बोनियार तहसील से हैं। हमारे साथ बहुत जास्ती हुई क्योंकि हमारे पास हर एक इंसान को, क्योंकि इतना रोजगार तो है नहीं है, तो हर एक को 2080 बिल आज आ गई हमारे को। तो लेकिन ये हमारे साथ जास्ती है क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो है सब मजदूर पेशा है, वहाँ पर कोई काम करने वाला इतना कोई तो मुलाजमी की है ही नहीं। हम ये आप लोगों से अपील करते हैं कि हमारे साथ ये हेल्प किया जाए। बहुत शुक्रिया। गुलाम नबी साहब, आपसे भी जानना चाहेंगे, जो ये हमारे साथ बोनियार की मानी जानी हस्ती गुलाम नबी साहब जो कि सरपंच है, एक्स सरपंच है बोनियार के, आपसे भी जानना चाहेंगे आज आप इस एहतजाज में जो है हिस्सा आपने लिया हुआ, आपसे भी जानना चाहेंगे जो आपके इलाके में बिजली फी बढ़ती जा रही है, आखिरकार आप यहाँ पे पहुंचे आज। ये बेइंसाफी पर मबनी जो है ये इजाफा है। पहली बात यह है कि क्या वो जो मैडम से पहले इंजीनियर थे, असिस्टेंट इंजीनियर थे वो क्या इसका मतलब उनको चैलेंज कर रही है? उन्होंने सही जो लोड नहीं लिखा था, एक बात। दूसरा ये
کہ کیا یہ کوئی جسٹیفیکیشن ہے کہ ود ان 1 ایئر 5 گنا بڑھایا جائے فیس کو؟ اور کیا یہ جسٹیفائڈ ہے کہ ایک لیبر سے ہم جو 500 نہیں دے سکتا تھا آج 2000 ہم کہہ رہے ہیں اس کو دے دو؟ کہاں سے لائے گا وہ؟ کون سا ذریعہ ہے؟ یا تو گورنمنٹ وہ اپرچونٹیز پرووائڈ کرے، ہر ایک کو گھر میں مزدوری دے دے تاکہ وہ پھر غلام نبی صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، کچھ عرصہ پہلے جو یہاں پہ بجلی فی آتی تھی بی پی ایل کی الگ آتی تھی، دوسرے جو کیٹیگریز ہیں ان کی الگ آتی، لیکن اس کے بعد اچانک سے جو فلیٹ بل آنا شروع ہو گئی، جہاں پر 1070 جو ہے پہلے پیشن بل آ رہی ہے، وہی بن گیا ہے جن کہہ رہے ہیں وہ جسٹیفائی اور اے وائی، ہم نہیں کہہ رہے ہیں اگر ہم اے پی ایل والے ہیں تو ہم نہیں کہہ رہے ہمیں کنسیشن دے دو، لیکن پہلے اس کو بیچارے کو جو اے وائی کی چندی لے رہا ہے اس کو کون سا آمدنی ہے؟ جب آپ کو اس کو پی ایم اے جی وائی دیتے ہیں، جب آپ بجلی کنیکشن فری کہتے ہیں، ہم نے سینٹرل اسکیم میں رکھا ہے، جب آپ نے واٹر کنیکشن فری رکھا ہے تو پھر ادھر سے اضافہ کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں آپ؟ ایک بڑی بات یہ بھی سامنے نکل کے آ رہی ہے، اڑی کی عوام جو ہے زیادہ تر غریب عوام ہے جو اپنے ہاتھوں کی مزدوری پر جو ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے، لیکن دوسری طرف کیا ان عوام کے لیے 2080 بل یہ تو بس میں کہا صاحب کی یہ بے انصافی پر مبنی ہے. ہماری وہ لاکھوں تنخواہ لے رہی ہے، اس بچے کو اس نے کہا تھا سلونا کم کر دو، لیکن اس کو یہ پتا نہیں تھا کہ جو عوام ہے ان کے پاس کھانا نہیں ہے، سلونا کیا کم کریں گے؟ آپ حقیقت دیکھیں گے ہماری اڑی میں 90% لوگ ہیں ان کے پاس شام کا کھانا بھی پیسے نہیں ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ نہیں چل رہا ہے. مجھے بتائیے ہماری اڑی ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ چل رہا ہے، اگر کچھ جل شکتی کے کچھ کام ہے جو چل رہے ہیں تو اس کے بغیر کون سا ذریعہ باش ہے؟ وہی ملازم لوگ جو ہیں وہ بیچارے تو پے کر سکتے ہیں، ان کو دینا ہے، لیکن مجھے بتائیے مزدور کیا دے گا؟ 2000 روپے کہاں سے لائے گا؟ میرا نمبردار جو ہے اس کو گورنمنٹ خود دے رہی ہے 1500 روپے مہینے کے لیے، اور اس کی بل جو ہے وہ 2080 آ گئی ہے. مجھے بتائیے کون سی جسٹیفیکیشن ہے؟ کہاں سے لائے گا؟ وہ دن بھر رہتا ہے، وہ تحصیل میں دھکے کھاتا ہے، تو مجھے بتائیے یہ کہاں سے لائے گا؟ یہ تو انصاف پر مبنی ہونی چاہیے تھے، یہ کیٹیگرائزیشن ہونی چاہیے تھی. میں نہیں کہہ رہا ہوں بالکل یہ، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ایک بار پھر ہوش کے ناخن لے لیں. ہماری ایڈمنسٹریشن، ہمارا بجلی ڈپارٹمنٹ خاص کر کے، وہ صرف ہمیں سبسیڈائز جو بجلی ہے وہ مہیا کی جائے، کیونکہ اگر ہماری زمینیں ان کو کوئی بڑھوتری نہیں ہوتی ہے، جو اس دن ریٹ تھی اسی ریٹ پر گئی. ہمارا پانی ہے وہ اریگیشن یا ہمیں ڈرنکنگ واٹر ملتا تھا وہ پاور ہاؤس میں لگا، مجھے بتائیے ہمیں کیا اس کا بدلہ مل رہا ہے؟ تو کم سے کم اس کی ہمیں تو سبسیڈائز ہونی چاہیے تھی، خاص کر کے ان غریبوں کو جو ان پہاڑوں پر رہتے ہیں، جو درختوں کے اوپر سے بجلی لائن کو دیکھتے ہیں، شارٹ سرکٹس ہوتے ہیں، یہ دوسری پرابلمیں ہوتی ہیں، اور انہی سے ہم کہتے ہیں 2000 دے دو جی. آپ کہاں سے غلام نبی صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، کئی بار پہلے جو ہے احتجاجی مظاہرے ہوئے لیکن اس کے باوجود جو ہے اے ڈبلیو میم کچھ کرتے ہوئے نظر نہیں آئے، خاص طور پر لوگوں کے لیے؟ اے ڈبلیو میم کے بارے میں یہی کہوں گا، وہ ایک آفیسر ہے، لیکن خدا کے لیے ایک چیز اس کو سوچنا چاہیے، ان لوگوں کی جو کنزیومرز ہیں ان کا سٹیٹس دیکھنا چاہیے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں وہ مت کرے اپنا کام، نہیں، ہر ایک آفیسر جو ہے اپنا کام کرے، لیکن جسٹیفائی کرے. اگر کسی کا سٹیٹس دیکھنا ہو، اس کے گھر میں جاؤ، اس کو دیکھو کہ اس کے پاس کون سی کنزمپشن ہو رہی ہے، کون سی مشینیں لگی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے آپ چلا رہے ہو روز روز. اب میں پھر سے بتا دوں جو یہاں پہ آج احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے اڑی کی سرزمین پہ ہو رہا ہے، اور یہ پہلی بار نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی کئی بار جو ہے اڑی کے لوگوں نے آواز اٹھائی محکمہ بجلی کے خلاف، محکمہ پی ڈی ڈی کے خلاف، لیکن اس کا کہیں نہ کہیں کوئی حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. امید یہی کریں گے کہ اس پروٹیسٹ کے بعد محکمہ پی ڈی ڈی کے خلاف جو ہے آج پروٹیسٹ یہاں اڑی کی سرزمین پہ ہو رہا ہے، اس کے بعد یہی ہوگا کہ جو اے ڈبلیو میم ہے وہ کیٹیگری، یعنی کہ اگر بی پی ایل کیٹیگری میں کوئی آتے ہیں ان کے ویسے ہی بل آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ اڑی کے لوگوں کے اپنے پاور پروجیکٹ ہے اور ان کی جو بل ہوگی